जिस्मानी अमराज के लिए हकीम महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम रूहानी और जिस्मानी बीमारों को शिफाए कामिला अजला मुस्तमिरा अता फरमाए। अल्लाह ताला आपको, हमें, हमारी और आपकी सबकी औलादों को, सबकी नस्लों को, अल्लाह ताला हम सब को हर किस्म की बीमारियों से, तकलीफ़ों से, मुसीबतों से, परेशानियों से, गमों से, दुखों से, आजमाइशों से, हर किस्म की बीमारियों से अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए और खैर औफियत वाला, फजल वाला, सेहत वाला, करम वाला, बरकत वाला, रहम वाला मामला फरमाए। क्योंकि हम इंसान हैं और इंसान बहुत आजिज़ और कमज़ोर है। तो आज हम आपको एक ऐसे मौसमी फल के बारे में बताते हैं कि जो बहुत बड़ी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस्म किस्म के हमारे लिए मेवे पैदा किए, किस्म किस्म के फल पैदा किए और तरह तरह के अल्लाह ताला ने हमारे लिए अनाज, गल्ले, सब्जियां, फल, चीज़ें और ऐसे ऐसे अल्लाह ताला ने हमारे लिए चौपाए पैदा किए जिनका हम गोश्त खाते हैं। ये सब अल्लाह की नेमतें हैं और अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए सब कुछ पैदा किया और बंदों को अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। तो हमारा चूँकि ये ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह ताला हमें अपने बंदों की हिदायत और शिफा का ज़रिया बना दे, तो आपसे भी खुसूसी गुजारिश है कि हमारे लिए दुआ किया करें, हम आपके लिए दुआ करते हैं। और उन हमारे जो भाई और बहनें हैं उनसे खुसूसी गुजारिश है जो इलाज के लिए तशरीफ़ लाते हैं, रूहानी या जिस्मानी, या रब्ता करते हैं, या अंदरून या बैरून मुल्क से जो दवाई मंगवाने के लिए रब्ता करते हैं या इलाज के लिए तशरीफ़ लाते हैं, उनसे बहुत ही मुअद्दबाना खुसूसी गुजारिश ये है कि वो व्हाट्सअप पर कॉल वगैरह ना किया करें। सिर्फ व्हाट्सअप पर वॉइस मैसेज यानी आवाज़ वाला मैसेज रिकॉर्ड करके अपना सारा मसला, अपने मर्ज़ की सारी कैफियत और वॉइस मैसेज छोड़कर अपनी बारी का इंतज़ार किया करें और मैसेज को बार बार डिलीट भी ना किया करें और जल्दी भी ना किया करें और सिर्फ अपनी बारी का इंतज़ार किया करें। जैसे ही मैं मैसेज देखता हूँ फिर मैं बारी से सबको खुद जवाब देता हूँ और आपकी हर बात सीगा राज में होती है, आप बेफिक्र रहा करें। और मैं कॉल्स वगैरह अटेंड नहीं करता, मसरूफियत की वजह से बहुत ज़्यादा रूहानी मरीज़ों के इलाज करने होते हैं, कुछ दावती काम होते हैं जो हमारा गैर मुस्लिमों में इस्लाम की दावत का काम है। तो हम आपको कोई ना कोई टोटका, कोई ना कोई नुस्खा, कोई ना कोई फल सब्ज़ी के बारे में कोई ना कोई चीज़ बताते हैं, अपना वक़्त निकाल के आप तक चीज़ पहुंचाते हैं, बात पहुंचाते हैं कि आपका फ़ायदा हो। हम ये नहीं कहते कि आप हमारे पास इलाज के लिए आएँ, आप हमसे दवाई मंगवाएं, वो आपकी मर्ज़ी है। आपको जिस पे एतमाद हो, जिससे आप इलाज करवा रहे हैं, उनसे करवाते रहें। जो लोग हमारे पास इलाज के लिए आते हैं 18-20 साल से, जिनको हमारे ऊपर एतमाद है, हमारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें एक इल्म और तजर्बा अता फरमाया है और अल्लाह ताला जिनकी शिफा का ज़रिया हमें बना देता है, तो वो एतमाद से आते हैं। बाकी आपके करीब कोई क्वालिफ़ाइड मुआलिज हैं, कोई माहिर मुआलिज हैं, अच्छे तबीब हैं, तो आप उनसे इलाज करवाएं। तो आपसे ये खुसूसी गुजारिश है कि एक तो अपनी सेहत का ख्याल रखा करें, केमिकल से, स्टीरॉयड से और गलत किस्म की दवाइयों से और गलत किस्म के नातजर्बाकार और जो अताई किस्म के क्वैक्स हैं उनसे बचा करें और कोशिश किया करें कि दवाई से भी बच के आप ग़ज़ाई टोटका को इस्तेमाल करें, ग़ज़ा से इलाज करें और न्यूट्रिशन के हवाले से आप अपनी डाइट को, अपनी ग़ज़ा को अच्छी तरह सेट करके और अच्छी तरह देखभाल के उसको परख के इस्तेमाल करें ताकि आप बीमारियों से बचें। और अगर खुदा न खास्ता किसी बीमारी का शिकार हो जाए तो उस बीमारी से अल्लाह ताला आपको खुराक से, ग़ज़ा से, डाइट से, छोटे मोटे नुस्खे से, छोटे मोटे टोटके से अल्लाह ताला आपको शिफा अता फरमा दे। तो आज हम आपको आम के बारे में कुछ गुजारिशात करना चाहते हैं। आम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत ही बेहतरीन किस्म का अतिया करदा हमें और अता करदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ऐसा एक मेवा है, फल है, जिसको फलों का और मेवों का और समरात का बादशाह कहा जाता है, वो आम है। कौन सा ऐसा इंसान होगा जिसको मीठा आम, खुशबूदार और ठंडा आम पसंद ना हो। आम की वैसे तो 78 से ज़्यादा किस्में हैं, 80 के करीब आम की किस्में हैं और पाकिस्तान में बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी का, अच्छी अच्छी किस्मों का आम पाया जाता है। ये आम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत बड़ी नेमत है और जैसे ही मौसम गर्मा की आमद होती है तो पहले आम
کچا آتا ہے جو اچار میں اور ترشی میں استعمال ہوتا ہے، جب بہت زیادہ آندھی اور طوفان آتے ہیں تو درختوں سے کچے آم گرتے ہیں، پھر تھوڑے سے اور آم پکتے ہیں تو پھر بھی کچے اتار کے پیٹیوں میں بند کر کے منڈیوں میں بھیجے جاتے ہیں، جن کو پھر وہ آڑت والے اور گوداموں والے مسالہ، اس میں کارپٹ اس کو کہتے ہیں، مسالہ لگا کے اس کو رکھتے ہیں اور اس کو پکا کر پختہ کر کے اس کو گرم کر کے ہیٹ سے تیار کر کے بازاروں میں فروخت کرتے ہیں۔ پھر تھوڑا سا اگر انتظار کیا جائے تو درختوں کے ساتھ بھی آم پک جاتا ہے، اس کی بھی کئی قسمیں ہیں، جس طرح بعض دفعہ دوسری آم درخت کے ساتھ پک جاتا ہے، یا انور لٹور تھوڑا سا پک جاتا ہے، یا لنگڑا آم ہوتا ہے وہ پک جاتا ہے۔ جو سندری آم ہے یہ پہلے آتا ہے، مسالے کے ساتھ تیار ہوتا ہے، اس کے بعد جو دوسری آ جائے، چونسا آ جائے، قسم کی جو آموں کی قسمیں ہیں یہ بہت ہی زبردست ہیں۔ آم ایک تو خوشبودار میوہ ہے، شیریں ہے، مزیدار ہے، پھر اس کی ایک اپنی افادیت ہے۔ بہت سارے ایسے امراض ہیں کہ جس میں ہم نے لوگوں کو صرف آم کھلا کے ان کا علاج کیا بغیر دوائی کے۔ مثال کے طور پہ کوئی مردانہ کمزوری کا شکار ہے تو اس کو ہم آم کھلاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ آم کھا کے آپ ایک کپ ایک گلاس نیم گرم یا آپ تازہ دودھ پی لیں، اس میں شہد ڈال کے لے لیں، اس سے ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اسی طرح کوئی یورک ایسڈ کے مریض ہیں، ان کو ہم آم کھلاتے ہیں کہ آپ آم کھا کے اس کے بعد آپ ایک کعوہ بنا کے پودینہ، ادرک اور اجوائن کا ہلکا سا کعوہ بنا لیں، 10-12 پتے پودینے کے ڈال لیں، چھوٹی چائے کی آدھی چمچی اجوائن کی ڈال لیں، 1 یا آدھا گرام ادرک ڈال کے آپ اس کو پانی میں جوش دے کے اس کا کعوہ بنا کے ہربل ٹی بنا کے آپ اس کو آم کے بعد پی لیں۔ 2 سے 3 دن کے اندر بدن کی جتنی بھی ہڈیاں ہیں، ہڈیوں کے اندر جتنا یورک ایسڈ جمع ہوا ہوتا ہے، ڈپازٹ ہوتا ہے، کرسٹل کی شکل میں جم جاتا ہے ہڈیوں کے اندر، جتنا بھی یورک ایسڈ 2 سے 3 دنوں کے اندر اندر وہ خارج ہوتا ہے، اور جوڑوں کے دردوں سے نجات ملتی ہے۔ بعض دفعہ RA فیکٹر جن کا پازیٹیو ہوتا ہے، روماٹائڈ فیکٹر جس کو کہتے ہیں، آرتھرائٹس کا جو مریض ہوتا ہے، تحجر المفاصل جس میں جوڑ اور ہڈیاں ایسے سخت ہو کے پتھرا جاتی ہیں اور مڑ جاتی ہیں، ٹیڑھی ہو جاتی ہیں، ان کا مریض ہوتا ہے، اس کو ہم آم کھلا کے اوپر سے دودھ پتی پلاتے ہیں، اس کا علاج ہوتا ہے۔ اسی طرح جو گردوں کے مریض ہیں، جن کے گردے کمزور ہیں، ان کے لیے آم بہت فائدہ مند ہے۔ صرف آم تھوڑا سا نقصان دیتا ہے، تو ایسے لوگوں کو اس سے احتیاط کرنی چاہیے جن کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے، یا جو یرقان کے مریض ہیں، جو گرمی کے امراض کا شکار ہیں، جیسے بلڈ پریشر ہائی ہے، یرقان ہے، جوائنٹس ہے، یا جن لوگوں کا کولیسٹرول ہائی ہوتا ہے، کیونکہ آم کے اندر بھی اپنا اس کا قدرتی کولیسٹرول ہوتا ہے، چکنائی ہوتی ہے، جس سے یہ کولیسٹرول کے لیول کو اور زیادہ بڑھاتا ہے۔ کولیسٹرول اور ٹرائگلیسیرائڈ آم سے بڑھتا ہے، کیونکہ آم کے اندر اپنا ایک کولیسٹرول اور چکنائی کا ایک لیول ہے، لیکن اس کے اندر بہت زیادہ مقدار میں وٹامن ڈی ہے، وٹامن ای ہے، اسی طرح اس کے اندر فاسفورس ہے، گندک ہے، اور اس کے اندر بہت بڑی مقدار میں جو ہے اللہ رب العزت نے گندک کو رکھا ہے، سلفر کو رکھا ہے، جو ایسیڈیٹی کی تمام بیماریوں کا علاج ہے، ایون کہ بواسیر اور کینسر کا علاج بھی اللہ نے آم کے اندر رکھا ہے۔ ہم نے بواسیر کے اور کینسر کے ایسے مریضوں کو آم کھلایا جن کو خونی بواسیر تھی اور موقعوں والی بواسیر تھی، ان کو آم کھلا کے ہم نے 1 کپ دودھ کا ان کو کہا کہ پئیں، لسی نہ پئیں، ان کا چند دنوں کے اندر بواسیر کا خاتمہ ہوا۔ آم اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر آپ کا مزاج گرم ہے تو آپ اس کے بعد ٹھنڈا دودھ پئیں، اگر آپ کا مزاج سرد ہے تو آپ اس کے بعد نیم گرم دودھ پتی پی لیں، گرم دودھ پی لیں، یا کوئی ایسی تیزابیت کی بیماریاں ہیں جن کا آپ شکار ہیں، جیسے قبض کا مسئلہ ہے، انتڑیوں میں ایک جراثیم ہوتا ہے ایچ پائلوری، اگر وہ پازیٹیو ہے اس کا مسئلہ ہے، یا اور انتڑیوں کا لبریکیشن سسٹم آپ کا متاثر ہے، تو آپ آم کھا کے نیم گرم دودھ بھی پی سکتے ہیں، دودھ پتی بھی پی سکتے ہیں۔ اگر تیزابیت کا مسئلہ ہے اور تیزابیت سے ریلیٹڈ 40-50 جو بیماریاں ہیں ایسیڈیٹی والی، تیزابیت والی، اگر ان میں سے آپ کسی کا شکار ہیں تو آپ آم کھا کے بعد میں ادرک، پودینہ اور اجوائن کا کعوہ پی لیں، اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو آپ آم بھی کھائیں، اللہ کی نعمتوں کا شکر بھی ادا کریں، اور ہمیں دعاؤں میں بھی یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔